बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास असगर और आप देख रहे हैं विकी टीवी। दोस्तों, इंसान आए दिन कुछ ना कुछ दरियाफ्त करता रहता है और इन दरियाफ्तों के बारे में हम इंटरनेट, टीवी और न्यूज़पेपर में भी पढ़ते और सुनते हैं। लेकिन कुछ दरियाफ्तें हमें बहुत ही अट्रैक्ट करती हैं और कुछ नहीं करती। लेकिन तारीख़ में कुछ ऐसी भी दरियाफ्तें हुई हैं जिनके बारे में हम सोचने पर मजबूर हो जाते हैं। इसी तरह मैं आपको इस वीडियो में चंद ऐसी दरियाफ्त के बारे में बताऊंगा जिनके बारे में आप जानकर हैरान हो जाएंगे, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये जो दरियाफ्त है ये बहुत ही दर्दनाक है। टंग ऑफ स्टोन के नाम से मशहूर है। बरतानिया में 3री और 4वीं सदी के दरमियान एक मजबूत किस्म की कब्र पाई गई जो कि एक गांव के सेंटर यानी कि बीच में थी। 1991 में कुछ आर्कियोलॉजिस्ट ने इसकी खुदाई शुरू कर दी और उन्हें खुदाई के बाद कुछ अजीब सा मिला। ज़मीन में 35 लोगों के सर नीचे धंसे हुए थे और उनमें से एक का सर बाहर की तरफ निकला हुआ था और उसकी मुंह में जो ज़बान थी वो पत्थर सी बन चुकी थी। और रिसर्च करने के बाद पता चला कि पहले ज़माने के लोग ऐसे ही सज़ा दिया करते थे, यानी कि शख्स को ज़मीन में दफन करके उसकी ज़बान पर कुछ ऐसा डालते थे जिसकी वजह से उसकी ज़बान पत्थर की बन जाती थी और ये बहुत ही दर्दनाक सज़ा थी। नाज़का लाइन्स। अगर आप जनूब में मौजूद एक सहरा जिसका नाम पेरू है उसकी तरफ हवाई जहाज़ के ज़रिए जाएं और नीचे मुड़कर देखें तो आपको नाज़का लाइन्स नज़र आएंगी। ये लाइनें गैर अमूमी और सफ़ेद रंग की हैं। इन लाइनों को दुनिया में मौजूद सकाफ़ती लाइनें भी कहा जाता है। इनकी शक्ल तकून जैसी, मुरब्बा और उल्टी सीधी है। अगर आप गौर से इसे ऑब्ज़र्व करते हैं तो आपको इसमें मौजूद 300 से ज़ायद और भी शक्लें नज़र आएंगी, जिनमें ज़्यादातर पौधों की साख्त और 70 के करीब जानवर बनाए गए हैं। इन लाइनों के बनाने के पीछे क्या राज है अभी तक इसका पता नहीं चल सका और ये लाइनें सन 500 से 750 तक के दरमियान बनाई गई थीं। वॉयनिच मैन्युस्क्रिप्ट। अगर आप वॉयनिच मैन्युस्क्रिप्ट के बारे में नहीं जानते तो इस वीडियो के बाद आप इसके बारे में जानने पर मजबूर हो जाएंगे। इस दरियाफ्त ने भी माहिरीन को फ़िक्र में डाल दिया है और ये दरियाफ्त एक तहरीर जैसी है और ये तहरीर हाथ से लिखी गई और हाथ से बनाई गई है। इस दरियाफ्त के बारे में कई इंकशाफात सामने आ चुके हैं, जैसा कि नंगी औरतें और जिनमें से ज़्यादातर के पेट बहुत ही बड़े बड़े हैं और उनके साथ खलाई मखलूक भी मौजूद है। इस दरियाफ्त को 15 सदी ईस्वी में बनाया गया था और उस शख्स की वफ़ात के बाद जिसने इसे बनाया था ये तहरीर एम वॉयनिच नामी शख्स के पास चली गई, इसलिए इस तहरीर को वॉयनिच मैन्युस्क्रिप्ट कहते हैं। डैनिश स्पाइरल्स। दोस्तों, हर आर्कियोलॉजिस्ट यही चाहता है कि जो कुछ वो दरियाफ्त करे वो सिर्फ चंद साल पहले का ही हो। इसी तरह एक डिस्कवरी डेनमार्क में भी पेश आई। कुछ आर्कियोलॉजिस्ट मेटल डिटेक्टर को इस्तेमाल करके लोहे की तलाश कर रहे थे कि अचानक उन्हें 4 सोने के गोल गोल रिंग्स मिले और इसके बाद इसकी जांच पड़ताल की गई और मालूम हुआ कि ये तो इंसान में मौजूद स्पाइरल्स हैं और ये स्पाइरल्स बहुत ही नायाब और कीमती हैं। इनका वज़न बालों जैसा है और ये तकरीबन 2000 से भी ज़्यादा बल खाते हुए रिंग्स हैं और इसे कीमती खजानों में मौजूद एक बक्से के अंदर बंद करके दफन किया गया था। मोआई स्टैचूज़। मशरिक की तरफ मौजूद एक जजीरे पर पुरस्रार किस्म के आपको बुत नज़र आएंगे। आसार कदीमा के आलिमों का कहना है कि इन्हें सन 1300 के दरमियान बनाया गया था और इस जजीरे पर जो लोग मौजूद थे उन्हें उस ज़माने में रापा नोई कहते थे। इस जजीरे पर आपको कुल 288 यानी कि 288 बुत मिलेंगे
اور ہر بت کا وزن 80 ٹن ہے اور اس کی اونچائی 13 فٹ ہے۔ اس جزیرے پر موجود لوگوں نے آتی فضا میں موجود پتھروں کو استعمال کر کے ان بتوں کو تیار کیا تھا، اور کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ انہیں خدا مانتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے کیا راز ہے ابھی تک اس کا پتہ نہیں چل سکا۔ ٹیراکوٹا آرمی 1947 یعنی کہ 1947 میں آثار قدیمہ کے عالموں نے یعنی کہ آرکیولوجسٹ نے چائنا کے شہر شیان میں ایک پراسرار قسم کی دریافت کی، اور اس دریافت کو تاریخ کی سب سے بڑی دریافت کہتے ہیں۔ اس دریافت کے بعد اسے ٹیراکوٹا آرمی کا نام دے دیا گیا، اور یہ ہزاروں کی تعداد میں ٹیراکوٹا آرمی چائنا کے پہلے بادشاہ کوئن شن ہوانگ کے مزار کے قریب پائے جاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ ان بتوں کو بادشاہ کی حفاظت کے لیے بنایا گیا تھا تاکہ اس کی موت کے بعد بھی وہ اسے محفوظ رکھ سکیں۔ اٹلانٹس سٹی، کھویا ہوا شہر اٹلانٹس بھی عجیب و غریب دریافتوں میں سے ایک ہے۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ ایک سونامی کی وجہ سے 10 صدی عیسوی میں یہ شہر سمندر میں ڈوب گیا۔ کئی ہزار صدیاں گزرنے کے بعد آخر کار اس شہر کو دریافت کر لیا گیا، اور یہ شہر اٹلانٹس اوشین میں موجود ہے، اسی لیے اس شہر کو اٹلانٹس سٹی بھی کہا جاتا ہے۔ اور آرکیولوجسٹ ابھی بھی اس کے پیچھے موجود راز کو فاش کرنے میں لگے ہیں۔ سٹون ہینج بھی عجیب و غریب دریافتوں میں سے ایک ہے۔ تقریباً 5000 سال پرانا یہ سٹون ہینج سیلیبری سٹی میں واقع ہے۔ اسے پتھروں سے بنایا گیا ہے، اور سب پتھر کی لمبائی 30 فیٹ ہے، اور یہ تمام کے تمام پتھر 25 ٹن کے ہیں۔ یہ کہا جاتا ہے کہ اس جگہ پر 240 لوگ دفن ہیں، لیکن یہ کس چیز کے لیے بنایا گیا تھا ابھی تک اس کا راز بھی نہیں کھل سکا۔ اگلی دریافت بہت ہی خطرناک ہے، اسے میسو گریو آف ہیڈ لیس وائکنگز کہتے ہیں۔ ڈورسٹ نامی ایک شہر میں کچھ لوگ کھدائی کر رہے تھے کہ اچانک انہیں زمین میں دھسا ہوا ایک سر نظر آیا۔ جب انہوں نے پوری کھدائی کر لی تو پتہ چلا کہ یہ ایک بہت بڑی قبر ہے، اور اس قبر میں موجود منظر دیکھ کر تمام کے تمام لوگ بہت ہی ڈر گئے۔ وہ دیکھتے کیا ہے کہ اس قبر میں 54 یعنی کہ 54 لوگ دفن ہیں، اور ان سب کے سر دھڑ سے الگ کیے گئے ہیں، اور ان کا آدھا حصہ ایک سائڈ پر رکھا ہوا ہے اور دوسرا حصہ ایک اور سائڈ پر رکھا گیا ہے۔ تحقیقات کرنے کے بعد پتہ چلا کہ یہ پرانے زمانے کی ایک قسم کی سزا تھی، اور لوگوں کو ان کا سر کاٹ کر قبر میں دفن کر دیا جاتا تھا۔ اگلی دریافت بہت ہی عجیب و غریب ہے۔ اوون نامی ایک پہاڑ پر 1986 یعنی کہ 1986 میں کچھ آرکیولوجسٹ نے نیوزی لینڈ میں موجود ایک غار کے اندر ایک پرندے کے چمبے ڈھونڈ لیے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ اس چمبے کے مسلز ابھی بھی اس کے سکن کے ساتھ اٹیچ تھے۔ کچھ عرصے بعد پتہ چلا کہ یہ چمبے ایک موا نامی پرندے کے تھے، جو کہ بغیر پر والا پرندہ تھا، اور اس پرندے کو 1000 سال ہو چکے ہیں ناپائید ہوئے۔ موا ایک بغیر پر والا پرندہ تھا، اس کا وزن 250 کلو گرام تھا، اور اس کی اونچائی یعنی کہ ہائٹ 12 فیٹ تھی۔ اس کے چمبے کو نیوزی لینڈ میں موجود ایک ہسٹری میوزیم میں رکھا گیا ہے۔ تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری یہ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں، کوئی سوال ہو تو کامنٹ کریں، اور پیارے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور ہماری نیکسٹ ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔